देश जिस बस्ती में मैं पैदा हुआ हूँ उस बस्ती में कोई ऐसा बूटा लगे जो बाद में लोग जो हैं उससे इस्तेफादा करते हैं। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से पूछा कि आप बता सकते हैं कि वो कौन सा दरख्त है जिसकी मिसाल एक मुसलमान के साथ दी जा सकती है। बहुत सोचो विचार की गई। अंजाम कार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की गई कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही बताएं कि वो कौन सा दरख्त है, जब आप मौजूद हों तो हम आपकी मौजूदगी में वो बात क्या न बता सकें। आपने फरमाया कि खजूर वो दरख्त है, खजूर का वो दरख्त है जिसकी मिसाल एक मुसलमान के साथ की जा सकती है। फिर आपने उसके फजाइल बताए। आपने बताया कि खजूर का वो दरख्त ऐसी चीज़ है कि जिस मकाम पर भी आप लगाएंगे वो आहिस्ता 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 बढ़ेगा, यकदम नहीं बढ़ेगा। जिसका मतलब ये है कि मुसलमान जिस बस्ती में, जिस मकाम पर, जिस जगह पर सही मानों में मुसलमान होकर बैठ जाए तो यकदम उसे आंधी की तरह तरक्की नहीं मिलती, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा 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 करके बढ़ता है। फिर आपने इरशाद फरमाया कि कई साल के बाद जब वो जवान होता है तो उस पर एक फल लगता है। लोग ईंटें रोड़े उठा करके उसको फेंकते हैं, लेकिन वो मीठा फल देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान की अलामत ये है कि उसको कोई गाली दे, उसको कोई बुरा कहे, उसको कोई जो चाहे वो कहता रहे, लेकिन वो किसी बुराई का जवाब बुराई के साथ न दे। बल्कि जिस तरह खजूर मीठा फल देती है, बट्टे खाए, गालियाँ खाए, बुरा बुलाए, सब कुछ करे, सुन ले, लेकिन फल बेद मीठा दे। ये खजूर की एक इलामत। मैंने ये बात जब पढ़ी मेरे ज़हन में भी एक बात आई कि अल्लाह करे कि मुसलमान तो मैं हूँ, लेकिन किसी ऐसे मकाम पर ये मेरा बूटा भी लग जाए कि लोग चाहे पसंद करें या ना करें, वो ईंटें लगाए, पत्थर फेंकें, गालियाँ दें, कुछ भी करें, मैं किसी का जवाब न देते हुए कम अज कम मीठा फल उन तक पहुँचाऊँ। ये मेरे दिल की हसरत इसी तरीके से मैंने समझा कि पूरी होगी कि जब इंसान दरख्त लगाता है तो यकीनी बात नहीं है कि वो उसका फल खाए। ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद था। मैं आपसे एक गुजारिश करूँ कि किसी एक बूढ़े को किसी ने देखा कि वो दरख्त लगा रहा है, फलदार दरख्त लगा रहा है, वो किसी ने पूछा कि बुजुर्गो ये तुम्हारी इतनी उम्र गुजर गई, अभी तुम्हारी हेल्थ खत्म नहीं हुई कि अब भी तुम्हें इन दरख्तों को लगा रहे हैं। उसने कहा भाई ये बात कैसे आपने कह दी। मामला दरअसल ये है कि कुछ लोगों ने दरख्त लगाए थे, हमने उनके फल खाए। मैं इसलिए ये दरख्त नहीं लगा रहा कि इसके फल मैं खाऊं, बल्कि मैं इसलिए लगा रहा हूँ कि अल्लाह करे इन दरख्तों को जवान हो तो इनके फल दूसरे लोग भी खाएं। मेरे कहने का मतलब ये है कि मैं जहाँ तक मुमकिन हो सका इस बस्ती में बावजूद इसके कि किसी आदमी का कोई तावन किसी तरह का, किसी बड़े छोटे का मेरे साथ नहीं, मैं सबके सामने दरख्वास्त करता हूँ कि आज तक किसी को मैंने कोई तकलीफ दी है, किसी को बुरा बोला है, किसी के साथ कोई ऐसी बात झगड़ा किया है, किसी का ले करके दिया नहीं, किसी के साथ कोई ज्यादती किया है तो वो मेरे गले में जाए। लेकिन कम अज कम ये इंसान चले जाते हैं, लेकिन इस तरह के जो बूटे लगते हैं, इस तरह के जो दरख्त लगाए जाते हैं, उनका फल मुद्दत तक चलता रहता है। देखिए इस लिहाज से मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये छोटा सा इदारा इस जगह पर बनाया गया। मेरे जितने साथी शहरों में बैठे, कराची से लेकर पेशावर तक मुझ पर इस मामले में नाराज हैं कि आप ये सूरज किसी शहर में लगाते, किसी शहर में पौधा लगाते तो वो बहुत फलावन है, बहुत इसकी जाती मोहब्बत। लेकिन मेरे ज़हन में एक ही बात है कि शहरों में काम हो रहे हैं, बहुत लोग काम कर रहे हैं, लेकिन किसी मेरे उस बस्ती में, उस देश में, जिस देश में मैं पैदा हुआ हूँ या मैंने जिंदगी संभाली है, मेरे आबाओ अजदाद यहाँ गुजरे हैं, उस मकाम पर भी कोई ऐसा काम है। तो मैंने आपसे गुजारिश ये करना चाहिए कि मैंने माँ इसलिए ये तश्कील दिया है इस इदारे को कि अल्लाह करे मेरे बाद भी ये आप लोगों को फल देता। आपसे मेरी गुजारिश ये है कि अल्लाह के लिए अगर मेरे में कोई गलती है तो खुदा के लिए माफ़ कर दो,
لیکن اس ادارے کے ساتھ کم از کم اپنی بچیوں کو 9th 10 میں داخل کرا کے اپنی بچیوں کو اچھی تعلیم یہاں سے دلوائیں اور بہتر سے بہتر جتنا تعاون سکول آپ کے ساتھ کر سکتا ہے وہ کر رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ لوگ اس وقت یعنی کم از کم بھی ایک بچے پر 10-12 روپیہ مہینہ تو کم از کم خرچ کر رہے ہیں جہاں بھی وہ پڑھا رہے ہیں، بلکہ اس سے زیادہ خرچہ ہو رہا ہے، لیکن آپ کی فیس معاف ہے، کتابیں مفت مل رہی ہیں، جو ہم سے وہ آپ سے تعاون ہو سکتا ہے وہ کر رہے ہیں۔ صرف اس لیے اللہ کرے کہ آپ میں یہ ہمت بنے اس معاملے کو آگے چلائیں۔ میں آپ سے اس لیے یہ درخواست کر رہا ہوں کہ میرا چیز یہ کہتا ہے کہ کم از کم BA بچیاں ہو کر کے یہاں سے نکلیں، اور وہ اس وقت ہی ہو سکتا ہے جب آپ بھی تعاون کریں۔ میں تو جہاں تک اکیلا آدمی جہاں تک کر سکتا ہوں کر رہا ہوں، کرتا رہوں گا انشاءاللہ جب تک زندہ ہوں، لیکن آپ کا تعاون میرے لیے بہت ضروری ہے۔ آپ دیہات میں اس ارد گرد رہتے ہیں، اس بستی میں رہتے ہیں، میرے ساتھ تعارف ہے یا نہیں ہے، آپ میری بات سن رہے ہیں، میں آپ سے پھر ایک بار التماس کرتا ہوں کہ آپ کوشش کریں کہ جہاں تک ہو سکتا ہے شہروں میں اور یہ جہاں دور دراز میں سکول بنے ہوئے ہیں، کالج بنے ہوئے ہیں، جو کچھ وہاں ہو رہا ہے میرے سے زیادہ آپ کو معلوم ہے، لیکن میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اس چھوٹی سی بستی میں اس پودے کی آپ جاری میں آپ جتنی مدد کر سکتے ہیں مدد کریں، اور وہ مدد یہی ہے کہ اپنے بچوں کو یہاں لائیں، ان کے آنے پر ان کی تعداد بڑھنے پر ہم آگے کوشش کریں گے کہ اللہ کرے کہ یہ 12ویں تک کم از کم ہو کے آگے چلتے رہیں گے، ہم نہیں رہیں گے، پیچھے آنے والے کوشش کرتے رہیں گے۔ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر کے BA MA یہاں بیٹھ کر کے کریں تو وہ آپ کے لیے زیادہ سہولت ہے، یا شہروں میں پھر پھرا کے کریں تو وہ آپ کے لیے زیادہ سہولت ہے۔ میں بات یہ تقریر کرنا نہیں چاہ رہا، میرے بچے نے جو پہلے باتیں کی ہیں وہ بھی آپ تک کوئی پہنچانا کوئی ضروری نہیں تھی، میں بالکل آپ کا خادم ہوں، کوئی یہ میرے میں بات نہیں ہے کہ میں علامہ ہوں، میں عالم ہوں، میں TV پر جاتا ہوں، یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں، وہ ساری چیزیں ذہن میں، اصل چیز یہ ادارہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ وقت زیادہ میں جانا نہیں چاہتا، سب اسکولوں کی آبادی جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہونا چاہیے، میں یہ نہیں کہتا، لیکن کم از کم 9th 10 کا اس وقت آپ کے ارد گرد یہاں موجود نہیں ہے، دور دراز جانا پڑتا ہے، اس کے لیے میں زیادہ آپ سے التماس کرتا ہوں کہ جہاں تک کوشش کر سکتے ہیں آپ اس معاملے میں کوشش کریں اور اس پودے کی آپ یاری میں حصہ لیں۔ دیکھیں یہاں موجود نہیں ہے لیکن آپ تشریف لائی ہیں، آپ کے گھروں میں آخر مرد بھی موجود ہیں، ان کو جا کر کے بتائیں کہ وہاں ہم کیا دے کر کے آئے ہیں، یہاں ادارہ کتنا ہے، جگہ کتنی ہے، طلباء کتنے ہیں، کام کیسے ہو رہا ہے، تو یہ مفت کی کھیر جو ہے اس میں جتنا حصہ آپ لے سکتے ہیں، جتنی زیادہ کھا سکتے ہیں اس کو کھائیں۔ اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ زندگی رہی تو پھر باتیں ہوتی رہیں گی انشاءاللہ، لیکن اس وقت رہیں یہ آپ سے آخری اپیل بھی اور پہلی اپیل بھی یہی ہے کہ جہاں تک ہو سکتا ہے اس کے ساتھ ادارے کے ساتھ تعاون کریں، اور تعاون آپ کا یہی ہے کہ یہاں اپنی بچیوں کو داخل کرائیں، خصوصاً 9th 10 میں۔ بار بار میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دور دراز جانے کی بجائے قریب سے فائدہ اٹھائیں، آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ میں گزارش کرتا ہوں کہ جو کچھ بچوں کے ساتھ انہوں نے کرنا ہے وہ اپنا کر لیں، اور اس کے بعد اللہ توفیق دے تو آپ کو بھی اور ان حضرات کو بھی، ان بچوں کو بھی پروان چڑھائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ